20 नवंबर 1979 यकम मुहर्रम 15वीं इस्लामी सदी की पहली सुबह मस्जिदुल हराम में मामूल की तरह लाखों मुसलमान शेख मोहम्मद इब्ने सबैयद की इमामत में नमाज फजर अदा कर रहे हैं। जैसे ही शेख मोहम्मद इब्ने सबैयद नमाज के इख्तितामी अल्फाज कहते हैं, हरम में गोलियां चलना शुरू हो जाती हैं। फायरिंग, वो भी हरम के अंदर। बेयकीनी और परेशानी में लोगों में भगदड़ मच जाती है। इतने में पहली लाइनों से कुछ लोग खड़े होकर शेख मोहम्मद इब्ने सबैयद के गार्ड्स को पकड़ते हैं और उनसे माइक्रोफोन छीन लेते हैं। उनमें से एक शख्स जुहैमान इब्ने मोहम्मद इब्ने सैफ अल उतैबी लोगों से मुखातब होकर मौजूदा अरब में करप्शन, माशरती बुराइयों और क़यामत की निशानियों का जिक्र करता है और लोगों की तवज्जो उन अहादीस की तरफ करवाता है जिनमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम मेहदी के ज़हूर का जिक्र किया। हजरा अस्वद और मकाम इब्राहीम के दरमियान खड़े हुए एक शख्स जिसका नाम मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला है, उसको बुलाता है और लोगों से मुखातब होकर कहता है, लोगों, इमाम मेहदी इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं, आइए सब इनकी बैत करें। हरम में मौजूद ज़्यादातर लोग अरबी ज़ुबान से ना वाकिफ़ हैं और ऊपर से गोलियां चलना। लोग परेशानी की हालत में हरम से निकलने की कोशिश करते हैं। जुहैमान इब्ने सैफ की आर्मी हरम के गेट बंद कर देते हैं। यूं यकम मुहर्रम 15वीं इस्लामी सदी के आगाज़ का पहला दिन उम्मत मुसलमा की सबसे हॉली प्लेस मस्जिदुल हराम और लाखों मुसलमानों को हॉस्टेज बना लिया जाता है। जुहैमान अल उतैबी इस हमले का मास्टरमाइंड, जिसका तल्लक एक पावरफुल अरब फैमिली से था। इसके दादा सुल्तान बिन बज्जाद अल उतैबी ने सऊदी अरब इकट्ठा रखने में शाही फैमिली साथ मिलकर अहम किरदार अदा किया। लेट 80s में सऊदी अरब में बढ़ते हुए मगरबी रुझानात को लेकर सुल्तान बिन बज्जाद अल उतैबी का शाही फैमिली साथ इख्तलाफात शुरू हो जाते हैं। जुहैमान अल उतैबी अपने दादा के नज़रियात से बहुत मुतासर था। अब सवाल ये कि जुहैमान किस तरह ऐसे शख्स से मिला जिसका उसको यकीन था ये मेहदी हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ मदीना में पढ़ते हुए जुहैमान मज़हब को लेकर बहुत पैशनेट था। वो लोगों, बिलखुसूस नौजवानों को इस्लाम और अरब सकाफत का दर्स देता था। यही वो वक्त था जब वो एक ऐसे नौजवान से मिला जो हैरान कुन तौर पर इमाम मेहदी, जिनका जिक्र और ज़हूर की निशानियां अहादीस में मिलती हैं, उनसे मुकम्मल तौर पर मुशाबहत रखता था। मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला अल कहतानी। अल कहतानी कबाइल की जड़ें कबीला कुरैश से मिलती हैं। अब सवाल ये, इमाम मेहदी कौन है? कुरान मजीद और मुसलमानों की सहाय सित्ता मुस्तनद अहादीस की दो बड़ी किताबें सही मुस्लिम और सही बुखारी में इमाम मेहदी का जिक्र मौजूद नहीं है। अलबत्ता अहादीस की बाकी 4 किताबों में इमाम मेहदी का जिक्र मुख्तलिफ मकामात पर आता है। यहाँ ये बात भी काबिले अहम है कि मुसलमानों के 2 बड़े मसलक अहले तशी और अहले सुन्नत के यहाँ इमाम मेहदी की तारीफ अलग अलग है। अहले तशियों के यहाँ इमाम मेहदी का ज़हूर हो चुका है। वो रूपोश हैं और क़यामत के नज़दीक जब माशरे में जुल्म नाइंसाफ़ी बढ़ जाएगी तब उनका ज़हूर होगा। वो इनको 12वां इमाम, इमाम गायब, इमामुल मुंतज़र कहते हैं। इमाम खुमैनी ने खुद को इमाम मेहदी का नायब डिक्लेयर किया और ईरान में इस्लामिक रेवोल्यूशन शुरू हो गया। अहले सुन्नत के यहाँ
ہر 100 سال میں ایک مجدد پیدا ہوتا ہے اور امام مہدی بھی ایک مجدد ہوں گے۔ قیامت کے نزدیک جب معاشرے میں ظلم و ناانصافی بڑھ جائے گی تب ان کا ظہور ہوگا۔ تمام مسلمان اس بات پر متفق ہیں کہ ان کا نام محمد ابن عبداللہ ہوگا اور وہ اہل بیت سے ہوں گے۔ اب اس پس منظر میں آپ ایران ریولوشن کو بھی اکٹھا کر لیں۔ جہیمان العتیبی نے خود امام مہدی کی فیملی سے نسبت کے لیے محمد ابن عبداللہ القحطانی کی سسٹر سے شادی کر لی اور خود کو مذہبی اسکالر شو کر کے پاورفل فیملی بیک گراؤنڈ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بڑے بڑے مذہبی اجتماع، اسٹوڈنٹس گیدرنگ، مسجدوں میں گورنمنٹ کے خلاف کرپشن، بڑھتے ہوئے مغربی رجحانات اور امام مہدی کے ظہور کی نشانیاں بتا کر اپنی تنظیم الجماع السلفیہ المحتسبہ JSM کے لیے فنڈز اکٹھا کرنا شروع کر دیے۔ یوں جہیمان العتیبی نے 1979 اٹیک کے لیے اپنے فالوورز اور ریسورسز اکٹھا کر لیے۔ 20 نومبر 1979 جہیمان اور اس کے لوگ اپنی قمیض کے اندر اسلحہ چھپا کر حرم میں شیخ محمد ابن سبید کی امامت میں نماز فجر ادا کرتے ہیں۔ نماز کے فوراً بعد جہیمان کے لوگ حرم بیسمنٹ میں رکھا ہوا اسلحہ جو انہوں نے ایک دن پہلے نماز جنازہ سٹینڈز کے تھرو یہاں پہنچایا تھا اٹھاتے ہیں اور پوزیشن لے لیتے ہیں۔ جہیمان امام کا مائکروفون چھین کر حجرہ اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان کھڑے ہوئے شخص محمد ابن عبداللہ القحطانی کی طرف اشارہ کر کے انہیں امام مہدی اور لوگوں کو ان کی بیعت کا کہتا ہے۔ ڈر اور کنفیوژن میں لوگ جیسے ہی باہر بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، جہیمان کی آرمی حرم کے گیٹ اور کمیونیکیشن لائنز کٹ آف کر دیتے ہیں۔ یوں جہیمان اور تقریباً 300 سے 600 اس کے ساتھی خانہ کعبہ اور لاکھوں مسلمانوں کو آنے والے کچھ ہفتوں کے لیے ہاسٹیج بنا لیتے ہیں۔ صدیوں بعد خانہ کعبہ میں عمرہ اور طواف رک جاتا ہے۔ نماز ظہر تک سعودی حکومت کو بالکل خبر نہیں ہوتی حرم میں کیا ہو رہا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ریومرز اور اسلامی ملکوں میں احتجاج شروع ہو جاتے ہیں۔ کچھ لوگ امریکہ زائونسٹ یہودیوں پر اور امریکہ خود اسلامک ریولوشن اور ایران پر الزام لگاتا ہے۔ سعودی حکومت کے لیے سب سے بڑا چیلنج خانہ کعبہ میں بغیر خون خرابہ کیے اس گروپ سے نپٹنا ہے۔ پولیس اور آرمی جیسے ہی حرم گیٹ میں داخل ہونے لگتے ہیں ان کو پتا چلتا ہے کہ میناروں میں سنائپرز پوزیشن لیے ہوئے ہیں۔ جب لوگ مرنا شروع ہوتے ہیں سعودی حکومت علماء سے فتویٰ لیتی ہے۔ سعودی پولیس اور آرمی ٹینکوں سے حرم کے گیٹ توڑ کر اندر داخل ہوتے ہیں۔ کچھ دیر مزاحمت کے بعد محمد ابن عبداللہ القحطانی اپنے ساتھیوں سمیت مارا جاتا ہے۔ جہیمان اور اس کے کچھ ساتھی حرم بیسمنٹ میں چھپ کر اس کو ایز اے کور استعمال کرتے ہیں۔ سعودی حکومت فرانس کی سیکیورٹی ایجنسی GIGN سے کانٹیکٹ کرتی ہے جو اس طرح کے سیکیورٹی ایشو سارٹ آؤٹ کرنے میں مہارت رکھتی ہے۔ کچھ رپورٹس کے مطابق GN آفیسرز نے مکہ داخل ہونے سے پہلے اسلام قبول کیا۔ کچھ رپورٹس کے مطابق GN آفیسرز مکہ داخل ہوئے ہی نہیں، انہوں نے مکہ سے باہر عرب سولجرز کو ٹرین کیا۔ اب پلان بہت سمپل تھا۔ عرب آرمی نے حرم بیسمنٹ میں ٹیئر گیسز کا استعمال کیا۔ جہیمان اپنے 60 ساتھیوں سمیت کچھ دنوں کی مزاحمت کے بعد سرنڈر کر گیا، جن کو بعد میں سعودی عرب کے 8 مختلف شہروں میں پھانسی دی گئی۔ 3 minutes past 8, and you're listening to AM. The siege at the Grand Mosque in Mecca is over. The authorities in Saudi Arabia have now crushed the uprising.